کا एरिया है, जो मेजर लद्दाख का एरिया है, अब हमने वो भी गंवा दिया है। क्योंकि दिल्ली ने लद्दाख के सीने पे गोली तो मार दी ना। लद्दाख तो हमारा मुकुट है इंडिया का भाई, टॉप पे। तो एक तरह से देखा जाए तो आपने माथे पे गोली मार दी वहां पे। हो सकता है मोदी शाह को लगता होगा कि बंदूक की नोक पर हम सब कुछ कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन इसी बंदूक की नोक पर क्या कश्मीर को हम कंट्रोल कर पाए पिछले 80 साल में? क्या हम टेररिज्म को कंट्रोल कर पाए? सवाल है ना अल्टीमेटली। आपने नेबर्स तो सारे गवा दिए अपने। मैंने कहा ना, पाकिस्तान हो, नेपाल हो, भूटान हो, बांग्लादेश हो, म्यांमार हो, श्रीलंका हो, मालदीव हो, वो हमारे साथ नहीं है ज्यादा, वो सिर्फ दिखाएंगे थोड़ा बहुत। बांग्लादेश पूरी तरह से खिलाफ है, नेपाल पूरी तरह से खिलाफ। तो हमने दरअसल अपने पड़ोस को तो गवाया, अब हम अपने नॉर्दर्न पार्ट, जो सीधे साधे लोग हैं, उनको भी हमने अब दुश्मनों में बदलना शुरू कर दिया। जो देशभक्त है आतंकवादी बन गया, उसके पाकिस्तान से कनेक्शन है, उसके आतंकवादियों से कनेक्शन है, वो भारत का तख्ता पलट करना चाहता है। यार वो एक आदमी इतना पावरफुल हो गया, वो तो वैज्ञानिक है, साइंटिस्ट है, इनोवेटर है भाई। पिक्चर बनी है उसके ऊपर तो भाई, पूरी की पूरी 3 इडियट्स। अचानक से वो आदमी इतना खतरनाक हो गया। अच्छा, उसको रखा कहाँ है मालूम है आपको? जोधपुर की जेल में। जोधपुर की जेल फेमस है, जहां पर खूंखार आतंकवादियों को रखा जाता है। खूंखार, वो भी आइसोलेशन में, एक सेल के अंदर, जहां वो किसी दूसरे कैदी से नहीं मिल सकता, कोई दूसरे कैदी उससे नहीं मिल सकते। उसके ऊपर सीसीटीवी कैमरा लगे रहते हैं, और 24 घंटे जेल के जो लोग हैं उनका पहरा रहता है। भाई ये इतना खूंखार आदमी है वांगचुक। सोनम वांगचुक इतना खूंखार आतंकवादी है, हमें पता ही नहीं था। ये तो मोदी सरकार ने हमें बताया, अमित शाह ने हमको बताया कि बड़ा खूंखार आदमी भाई, ये तो इंडिया का तख्ता पलट कर देगा। लेकिन साहब, है तो लद्दाखी ना। देशभक्ति तो उसके रग रग में बहती है। हो सकता है उसकी देशभक्ति को ये 2 गुजराती ना देख पा रहे हो, जो ऊपर बैठे हैं 2 गुजराती, उनको नजर ना आ रही हो। क्योंकि उनकी देशभक्ति का मतलब होता है, उनके राष्ट्रवाद का मतलब होता है कि जो लोग, जो भांड पार्टी के मेंबर हैं, जो भांड मीडिया जो इनका है उसके मेंबर हैं सारे के सारे, जो इनके गुणगान गाते हैं, चौथी क्लास पास हो। एक सबसे इंडिया का पीसफुल स्टेट लद्दाख, सबसे शांति प्रिय, जो सबसे पहले आपको आके बताते थे कि पाकिस्तान ने हमला किया कारगिल में, मालूम है किसने बताया था? वो जो भेड़ बकरियां चराने वाले, उन्होंने बताया था। बात देखो, सामने कोई और आके बैठ गया वहां पे तुम्हारी जमीन पे। हमें तो यही नहीं पता था भाई साहब। ये हमारी सो कॉल्ड जो अजीत डोवाल जैसे जासूस बैठे हैं ना, उन्हें यही नहीं पता कि उनके पीठ के पीछे क्या होता है और उनके सामने कारगिल में क्या बैठ जाता है। तब तो अटल बिहारी की गवर्नमेंट थी ना, वो भी बीजेपी की सरकार थी ना। और आज भी कोई दुश्मन आ जाए तो उसकी पहली इंफॉर्मेशन कौन देगा आपको? इंडियन आर्मी नहीं देगी, यही लद्दाखी देंगे आपको, या कारगिल वाले देंगे कि भाई कुछ हो रहा है वहां पर पहाड़ियों के ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान जिंदाबाद। दोस्तों, मैं हूं फरहान अब्बास और आपको अपने यूट्यूब चैनल द करंट टाइम्स पर खुशामदीद कहता हूं। अभी आपने एक भारतीय सहाफ़ी की एक गुफ्तगू सुनी, और मैं सबसे पहले बड़ा माजरत खा हूँ अपने इंडिया के व्यूअर्स से, क्योंकि मेरे चैनल की रेटिंग और एनालिटिक्स ये बताते हैं कि मुझे ज़्यादातर इंडिया में देखा जाता है। तो ये एक्चुअली भारत के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी, अजीत डोवल और राजनाथन सिंह और आपके वजीर खारजा के ये कारनामे हैं कि उन्होंने भारत को बिल्कुल एक तो आलमी सतह पर तन्हा करा दिया, और दूसरा जितने भारत के जो लॉयल लोग थे, जो एक बेहतर भारत और एक बेहतर पड़ोसी ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात पर यकीन रखते थे, उन सबको उन्होंने उठाकर दहशतगर्द करार देकर बंद कर दिया। कश्मीर का मसला तो ऐसा मसला है ना जी, कश्मीर तो पाकिस्तान का एक अटूट अंग है, पाकिस्तान का हिस्सा है, और वो इंशाअल्लाह ताला अनकरीब, क्योंकि जब जंग मई हुई थी तो जंग मई में भारत ने इसी बात पर माफी मांगकर और इस बात पर कमिटमेंट दी थी भारत ने कि वो एक न्यूट्रल मुकाम पर, न्यूट्रल एक सालसी में बैठकर कश्मीर का मसला हल करा लेगा। तो अब भारत के लिए तो ये एक टेस्ट केस हो गया, एक टेस्ट पॉइंट भी आ गया उसके लिए। तो कश्मीर तो इंशाल्लाह ताला किसी भी वक्त में भारत से अलग हो जाएगा। 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना आप लगा लें, लेकिन ऐसा फैसला होने वाला है, जो हकायक शवाहिद इस वक्त बताते हैं।
اور دوسرا اب بھارت کے ساتھ سب سے بڑا پرابلم لداخ کا آ گیا. جیسے انہوں نے بتایا کہ جو لداخ کے رہنما ہیں آپ نے ان کو ایک ایسے دہشت گرد کے طور پر ٹریٹ کیا ہے اور جودھ پور کی جیل جہاں خطرناک دہشت گردوں کو رکھا جاتا ہے وہاں آپ نے ان کو رکھا ہے. تو یہ فیلئر ہے ایکچولی, کیونکہ لداخ کے لوگوں کا جو مطالبہ ہے وہ بالکل ٹھیک مطالبہ ہے اور ہر کوئی اپنے وطن میں رہ کر ایک اپنی حکومت سے کچھ مطالبات سامنے رکھ سکتا ہے جو اپنے علاقے کے اپنی عوام کے لیے بہترین مفاد میں ہو. لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اس کو دہشت گرد قرار دے دیں کیونکہ وہ آپ کے اگینسٹ کھڑا ہو گیا ہے. اور تو نریندر مودی نے اپنے تمام تر مخالفین کو اس حد تک پینلائز کیا ہے کہ وہ کسی کو دہشت گرد ڈکلیئر کر دے, کسی ملک پر جنگ مسلط کر دے, کسی کے اوپر اور کوئی ہنگامہ کھڑا کر دے. تو یہ نریندر مودی ایکچولی بھارت کے فیلئر کا سبب بن چکا ہے. اور پاکستان اس وقت الحمدللہ بہترین اپنے پلان کے مطابق پاکستان عالمی دنیا پر, عالمی افق پر ایک ابھرتا ہوا ستارہ ہے. اور اس وقت کے حالات کے مطابق انٹرنیشنل کمیونٹی کوئی بھی دنیا کے بڑے فیصلے کرنے سے پہلے پاکستان کے ساتھ کنسلٹیشن رکھتی ہے. اور وہی دیکھ لیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو نریندر مودی مائی ڈیئر فرینڈ کرتے تھے, آج ڈونلڈ ٹرمپ مودی کا اور بھارت کا نام سننا گوارا نہیں کرتے کیونکہ انہوں نے ان کی پیٹھ میں بھی چھرا گھونپا ہے. جس طرح پاکستان کے ساتھ کئی مقامات پر انہوں نے پاکستان کے ساتھ بھی اس طرح دھوکہ دہی کی اور پاکستان کو نقصان پہنچایا, جو پہلگام کا فالس فلیگ آپریشن کر کے بھارت کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا. اور جو پاکستان نے ایکچولی اپنی بہترین کارکردگی کی بنیاد پر عالمی سطح پر اپنا لوہا منوا لیا ہے. تو بھارت اس وقت کسی بھی وقت میں پاکستان کا مقابلہ کرنے سے قاصر ہے. بھارت ایک کمزور ریاست, کمزور حکومت کے طور پہ سامنے آ رہی ہے کیونکہ وہ اپنے پڑوسی ممالک بھوٹان, نیپال, سری لنکا, بنگلہ دیش کے ساتھ تو اپنے تعلقات خراب کر بیٹھی, لیکن اب انہوں نے اپنے ہی ود ان دا ٹیریٹری آف بھارت انہوں نے تمام لوگوں کے اوپر ظلم اور ستم اور جبر کے پہاڑ انہوں نے توڑ دیے. لیکن اب بھارت کے تقسیم لگتا ہے کہ ہونے والی ہے اور بھارت نے بہت ساری علیحدگی پسند تنظیمیں سر اٹھا چکی ہیں اور بھارت کے اب ٹکڑے ہونا تو کسی بھی وقت میں مقصود ٹھہرے اور ان ٹکڑوں کو ہونے سے اور کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکتی. اور اس میں کسی کی کوئی سازش نہیں ہے. یہ جو شروع میں آپ نے بیان دیکھا, یہ ایک بھارتی صحافی ہیں جو جن کی بڑی فالوئنگ ہے, جو بڑے سوچ و بچار کے بعد کوئی بات کرتے ہیں. تو انہوں نے بھی یہ الزام کسی پہ نہیں لگایا, لیکن وہ الزام صرف انہوں نے کس پہ لگایا, بھارت کی سرکار, نریندر مودی, اجیت ڈوول جیسا بندہ صرف دہشت گرد تنظیمیں, اپنی را جیسی تنظیم کو چلا سکتا ہے, لوگوں کے قتل عام کرا سکتا ہے, اپنے ملک میں فالس فلیگ آپریشن کرا سکتا ہے, اپنے ہی بھارتیوں کو قتل و غارت کروا کر اپنی اونچی اونچی دکانیں اور محلات تعمیر کرتے ہیں جو جھوٹ کی بنیاد پر ہوتے ہیں اور وہ کسی وقت بھی دھڑم کر کے گر جاتے ہیں. اب تک کے وی لاگ کے لیے اتنا ہی. اگلے وی لاگ تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد, پاک فوج زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد.